अस्सलाम वालेकुम। अमेरिका के सदर जो बाइडन सऊदी अरब गए हैं और वहाँ पे उनकी मुलाकात सऊदी क्राउन प्रिंस से हुई है, शाह सलमान से हुई है और मोहम्मद बिन सलमान से हुई है और बहुत अहम शख्सियात से उनकी मुलाकातें हुई हैं। वहाँ पे बड़े अहम टॉपिक्स जो हैं वो डिस्कस किए गए हैं और उसके बाद क्या कहा गया है, आपस में किस तरह के ताल्लुकात रखने के बारे में बात हुई है, वो सारी आपको इस वीडियो में मैं बताऊंगा। इसके अलावा हम बात करेंगे जो आज ज़िमनी इलेक्शन हो रहे हैं लाहौर में, मुल्तान में, बहावलनगर में, बहावलपुर में और जो दूसरे शहरों में शेखुपुरा में और भी बहुत सारे साहिवाल में, यहाँ सारी सूरत हाल किस तरह चलेगी ये आपको बताएंगे। सबसे पहले तो बात करेंगे सऊदी अरब में जो बाइडन साहब गए हैं वहाँ पे उनके साथ सलूक किस तरह का हुआ है। जो बाइडन साहब जब पहुँचे हैं एयरपोर्ट तो वहाँ पे ना तो क्राउन प्रिंस ने उनका इस्तकबाल किया है, ना ही मोहम्मद बिन सलमान साहब ने उनका इस्तकबाल किया है। मक्का के जो अमीर हैं, अमीर मक्का, उन्होंने उनका इस्तकबाल किया है। आपने एक दफ़ा देखा कि जब सदर थे डोनाल्ड ट्रंप साहब, तो उन्होंने एक दफ़ा कहा था कि अगर मुझे एयरपोर्ट पे लेने कोई ओहदेदार ना आया, हेड ऑफ़ स्टेट ना आया, तो वहीं पे उनको जो है वो सऊदी अरब का दौरा जो है वो ख़त्म करके वापस ले जाएंगे, वो वापस चले जाएंगे। लेकिन आपने देखा कि सऊदी क्राउन प्रिंस ने उनका इस्तकबाल किया था और सारे मामलात वो आपने देखे थे। अब उनके साथ क्या हुआ है? अब हुआ ये है कि जब जो बाइडन साहब वहाँ पे पहुँचे हैं तो पहले तो हेड ऑफ़ स्टेट ने उनका इस्तकबाल नहीं किया, अमीर मक्का ने उनका इस्तकबाल किया और साथ में सफ़ीर जो थी अमेरिका में उन्होंने उनका इस्तकबाल किया। उसके बाद जब वो महल में पहुँचे हैं तो वहाँ पे क्राउन प्रिंस जो है अंदर आ रहे थे और प्रोटोकॉल में ये था कि उनके साथ मुसाफा किया जाएगा, लेकिन आपने देखा कि वो मुसाफा नहीं किया गया था, वो दूर से ही मुक्का लहराते हुए आ रहे थे। ये उस वक्त सूरत हाल हुई थी। उसके बाद जो है वो उनके दरमियान मुलाकात हुई और मुलाकात में उन्होंने जो जमाल खशोगी हैं उनके बारे में बात हुई और आपने देखा कि तब जो सहाफ़ी थे उनको मारने के हवाले से सऊदी क्राउन प्रिंस जो हैं उनका नाम आ रहा था, तो लेकिन उन्होंने हर दफ़ा उनको कंडेम किया और ये सारी चीज़ें होती रहीं। उसके बाद आपने देखा कि ये मामला हुआ उनके साथ जो इसराइल में सहाफ़ी कत्ल हुई थी शीरिंग, उस पे उन्होंने बात की और इसके अलावा और भी बहुत सारी चीज़ों पे उनकी बात होती रही है। अब मामला क्या है? अमेरिका जो है वो चाहता है कि जो मिडल ईस्ट है वो उसके कंट्रोल में रहे, लेकिन सऊदी क्राउन प्रिंस जो हैं वो ख़ुद एक खुददार आदमी हैं। वो इमरान ख़ान को इसलिए पसंद करते हैं कि वो एक खुददार लीडर को पसंद करते हैं। खुददार लीडर जो है वो अपने मुल्क को उठाने की बात करता है। अब जब ये आए थे इक़्तिदार में, क्राउन प्रिंस आए थे, तो उन्होंने जो इक़्तिदार में पहले से लोग थे उनको जेलों में डाला था और एक होटल को सब जेल करार देकर उनसे मिलियंस ऑफ बिलियंस ऑफ डॉलर जो हैं वो उनसे वापस लिए थे और उसमें उनकी सऊदी अरब की जो इकॉनमी है उन्होंने बड़ा रोल अदा किया था। इस वक्त वो सूरत हाल बनी थी और उसके बाद जो है वो सऊदी अरब के जो क्राउन प्रिंस हैं वो नौजवानों में बड़े मकबूल हुए और उन्होंने नौजवानों के लिए बड़ा काम किया और उसके अलावा बहुत सारी पाबंदियां भी ख़त्म की गईं। पाबंदियां जब ख़त्म की गईं तो मामला जो है वो सेटल हो गए और हर तरह से ख़वातीन को, बच्चों को, जो भी ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले लोग हैं उनको हर जगह पे नौकरियां भी मिलती रहीं, उनको उनके हकूक़ भी मिलते रहे और एक नया जो सऊदी अरब है वो आपके सामने आया। वहाँ पे अब सिनेमास भी हैं, अब वहाँ पे क्लब्स भी हैं और बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो इस वक्त बदल चुकी हैं। इसके बाद अमेरिका की पॉलिसी क्या थी? अमेरिका की पॉलिसी ये थी कि सऊदी अरब और मिडल ईस्ट जो है वो
روس کی طرف نہ جائے، وہ ہمارے بلاک میں رہے۔ لیکن سعودی عرب کے جو کراؤن پرنس ہیں انہوں نے کہا تھا کہ ہم نے ہر کسی کے ساتھ اچھے تعلقات بنانے ہیں، ہم نے امریکہ کے ساتھ بھی اچھے تعلقات بنانے ہیں، ہم نے روس کے ساتھ بھی بنانے ہیں، ہم نے پاکستان کے ساتھ بھی بنانے ہیں، ہم نے چائنا کے ساتھ بھی بنانے ہیں۔ اور آپ نے دیکھا کہ جب شنگھائی وہ اولمپکس ہو رہے تھے تو اس میں امریکہ نے شنگھائی اولمپکس کا بائیکاٹ کیا تھا، لیکن سعودی عرب کے جو کراؤن پرنس تھے وہ گئے تھے اور وہاں پہ سعودی عرب کے کراؤن پرنس نے اس میں شرکت کی تھی۔ اس کے علاوہ روس والے بھی آئے تھے، روس کے صدر بھی آئے تھے، پاکستان کے وزیر اعظم عمران خان صاحب بھی وہاں گئے تھے۔ تو یہ ساری صورتحال اس وقت ہوئی تھی۔ اب جمال خشنگی کے معاملے پر ان کی بات ہوئی، اور اس کے علاوہ شیریں کے معاملے پر بات ہوئی، اور بھی بہت ساری چیزوں پہ بات ہوئی۔ تو اب صورتحال کیا ہے؟ اب فیصلہ یہ کیا گیا ہے کہ ایک دوسرے کی کولیبریشن سے معاملات سیٹل ہوں گے، اور کولیبریشن سے لوگوں کے لیے ریلیف ملے گے، اور ایک دوسرے کے معاملات جو ہیں وہ سیٹل ہوں گے۔ اب معاملہ کیا ہے؟ اب ایک دوسرے سے یہ وعدے کیے گئے ہیں کہ ہم نے ایک ہیڈ آف اسٹیٹ نے اپنے ملک کے مفادات کی بات کی ہے، دوسرے نے اپنے ملک کے مفادات کی بات کی ہے۔ اور آپ نے پچھلے دنوں دیکھا کہ جب سعودی عرب کے یو اے ای کے کراؤن پرنس آئے تھے یا بادشاہ آئے تھے سعودی عرب میں، تو کراؤن پرنس نے ان کا خود استقبال کیا تھا، لیکن جو بائیڈن کا استقبال جو ہے وہ کراؤن پرنس نے نہیں کیا۔ تو یہ ساری صورتحال اس وقت ہوئی تھی اس وقت۔ اور پاکستان میں بھی اس وقت صورتحال یہ ہے کہ، اور اگر ہم دوسری طرف پاکستان کی طرف آئیں تو پاکستان میں اس وقت الیکشنز ہو رہے ہیں۔ آج الیکشن کا ڈے ہے، اور الیکشن میں پلانس تو یہ تھا دھاندلی ہوگی، اور ہو بھی رہی ہے۔ جو خبریں آ رہی ہیں، جو ٹویٹر ہمیں بتا رہا ہے، جو فیس بک ہمیں بتا رہا ہے، جو الیکٹرانک اور ڈیجیٹل میڈیا ہمیں بتا رہا ہے، وہ دھاندلی تو ہو رہی ہے، اور مختلف جگہوں پہ پولنگ جو ہے وہ اس کی سلو کر دی گئی ہے، عملے کو جو ہے وہ اٹھا لیا گیا ہے، وہاں پہ کوئی اور معاملہ ہو گیا کیا؟ اگر تو 8 بجے سے 12 بجے کے درمیان انہوں نے دھاندلی کر لی تو کر لی، اس کے بعد دھاندلی نہیں ہوگی، اس کے بعد لڑائی ہوگی، اور لڑائی کے دوران بھی یہ دھاندلی ہی کریں گے۔ یہ ساری صورتحال اس وقت ہو رہی ہے پورے پاکستان میں۔ اس وقت مختلف شہروں میں 20 حلقوں میں اس وقت الیکشن ہو رہے ہیں، اور الیکشن کی صورتحال آپ کے سامنے ہے۔ اب پاکستان جو ہے وہ آج کا دن جو ہے پاکستان کی تاریخ کا ایک اہم ترین دن ہے۔ آج کا دن پاکستان کی سیاست کو ایک نیا رخ دے گا، پاکستان کے مستقبل کا ایک فیصلہ کرائے گا آج کا دن کہ پاکستان کس طرف جائے گا۔ یہ امپورٹڈ حکومت لے کے چلے گی، یا خوددار ایک پاکستان کا غیرت مند لیڈر اس قوم کی نگرانی کرے گا۔ تو یہ آج کا دن جو ہے وہ بڑا اہم ہے۔ آپ سب نے نکلنا ہے، ووٹ کاسٹ کرنا ہے، اور خاص طور پہ میں کہوں گا آپ نے بلے پہ ووٹ کاسٹ کرنا ہے۔ انشاءاللہ پاکستان جیتے گا، پاکستان کی عوام جیتے گی، اور پاکستان کے لوگ جیتیں گے۔ پاکستان پائندہ باد۔